हारून साहब, सियासत की मैं बात करूंगी, मगर ये क्या हारून साहब, अमरीकी नती इदारा क्या खबरें दे रहा है कि इत्तेफाक हो रहा है, इत्तेफाक के करीब पहुंच गए पाकिस्तान और अमरीका, मामला क्या है? CNN ने ये खबर दी कि करीब पहुंच गए हैं, यानी फ़िज़ाई एक्सेस देने के लिए अफ़गानिस्तान में। वो अमरीकी ये कह रहे हैं कि दाइश के ख़िलाफ़ और अल-कायदा के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने के लिए बातचीत जारी है। वज़ारत ख़ारिजा ने उसकी तरदीद कर दी है, लेकिन ज़ाहिर है CNN जैसा अदारा तो आला तरीन सोर्सेज ही जब तक उसे न कहें तो इस तरह की खबर नहीं दे सकते। उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी का भी मसला है, मौजू भी बहुत नाजुक है। तो बातचीत तो होती रही है, इसमें कोई शुबह तो नहीं है, गुफ्तगू होती रही है और ऐसा लगता है कि अब भी जारी है। पाकिस्तान का भी इंटरेस्ट है इसमें एक पहलू से, वो ये इंटरेस्ट है TTP, इसलिए कि TTP को तो तालिबान ने कह दिया पाकिस्तान का दाखिली मसला है और हम अपनी सरजमीन तो नहीं इस्तेमाल करने देंगे, लेकिन वो सरजमीन जब इस्तेमाल उन्होंने करनी होगी तो वो इजाज़त तो नहीं मांगेंगे। जो मुल्क की सूरत हाल है उसमें ऐसे वाक़यात हुए हैं कि वो बाढ़ भी काटी गई है और उनकी सरगर्मियाँ बढ़ी हैं पहले के मुकाबले में। तो देखिए, अड्डों का जहाँ तक ताल्लुक़ है, बाद लोग कह रहे अड्डे दे दिए जा सकते हैं, इस तरह की ख़बरें भी हैं। अब ये सोशल मीडिया जो अजीब व गरीब मसाइल पैदा करता है, वो जहाँ हम कमाल पे आते हैं तो उसकी भी मैं अर्ज़ करता हूँ कि वो सोशल मीडिया की कारस्तानी। ठीक है, आते हैं। तो अड्डे देने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। उसकी वजह यह है कि चीन इस मामले में ज़ाहिर है बहुत हसास होगा और हमें अपनी पॉलिसी बनाते हुए चीन को मलहूज़ रखना होगा। यानी दिफा के लिए तो हमारे निसार ही चीन पे है, तरक्याती उसके लिए CPEC कितना बड़ा मंसूबा है जो जिसको गेम चेंजर कहते हैं कि उससे नौयत ही मामलात के बदल जाएगी बुनियादी तौर पर। तो ये अड्डे तो नहीं दिए जा सकते। अड्डे उनके पास हैं, बहरीन में हैं, कतर में हैं और जगहों पे हैं, वहाँ से उनके जहाज़ उड़ते हैं। पाकिस्तानी शरात अगर तस्लीम की जाएँ IMF से मुतालिक या वैसे पाकिस्तान ने शर्तें रखी हैं? वो अफगानिस्तान में फ़िज़ाई एक्सेस की बात हो रही है, पाकिस्तान की फ़िज़ाई हुदूद इस्तेमाल करने की बात हो रही है। पाकिस्तान की शरात यानी पाकिस्तान से इजाज़त ली जाए किसी कार्रवाई के लिए दाइश के ख़िलाफ़ या अल-कायदा के ख़िलाफ़, और पाकिस्तान चाहेगा TTP के ख़िलाफ़, ठीक है। तो मुमकिन है इस सिलसिले में कुछ हो जाए। अड्डे तो देखिए ना, पाकिस्तानी अवाम इसको गवारा करेंगे ना फौजी चाहेगी, इसका सवाल ही पैदा नहीं होता। चीन इसको बिल्कुल गवारा नहीं करेगा, लिहाजा अड्डों का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इस सिलसिले में जो भी अफवाहें हैं, ठीक, मेरा ख्याल है बिल्कुल मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद है। लेकिन हारून साहब क्या इत्तेफाक करेंगे? लेकिन चीन अगर हमसे, अमेरिका वैसे हमसे दूर ही रहे और हम उससे दूर ही रहें तो अच्छा है। मुमकिन है ये? अब पॉलिसी मुमकिन, क्या चीज़ दुनिया में मुमकिन नहीं है? वो एक सजदा जिसे तू गिरान समझता है, हज़ार सजदे से देता है खुदा पे। एक मोहम्मद अली जिन्ना को इसलिए कायद-ए-आज़म कहा गया है ना, उन्हें अल्लाह पे भरोसा था, तो सारी दुनिया उनके ख़िलाफ़ ही थी ना, नेशनलिस्ट मुसलमान भी ख़िलाफ़ थे और बाद मजहबी मकातब फ़िक्र भी उनके ख़िलाफ़ थे, यानी उनकी अक्सरियत, सब तो नहीं। और अंग्रेज़ भी नहीं चाहते थे, कांग्रेस भी नहीं चाहती थी। फैसले तो अल्लाह की बारगाह में होते हैं बेशक, मगर अल्लाह पे किसी को यकीन हो ना दिल की गहराइयों से, ये हफ्ता रहमतुल्लिल आलमीन मनाना और बात है, और कल्बो जान से, दिलो जान से अल्लाह पे यकीन रखना बिल्कुल एक दूसरी बात है। अपनी जब आप खुद अल्लाह पे यकीन रखते हैं तो आपके रास्ते रोशन कर देता है, आपका कुव्वत अमल अता करता है आपको। तो मगर ये तो बातें करने वाले लोग हैं ना जी, उसे जान छूट ही जाए तो बिल्कुल बेहतर है उससे। बहरहाल अमेरिकी सफ़ीर आएंगे अभी, तो पॉलिसी भी आएगी नई अमेरिका की पाकिस्तान के बारे में। पेंटागन के और GHQ के ताल्लुकात ठीक हैं और पेंटागन असरअंदाज होता है, ये तो हम नहीं कह सकते कि मुकम्मल तौर पे वही पॉलिसी तश्कील करता है, लेकिन पेंटागन असरअंदाज होता है। पैसे भी उन्होंने रखे हैं पाकिस्तान की इमदाद के लिए, बजट के अंदर भी रखे हैं। ये भी अभी पता चलेगा कि कुछ उस इमदाद में इजाफा भी हो सकता है, उससे पता चलेगा कि क्या कोई चीज़ें, कोई इंडिकेशंस आएंगी मुख्तलिफ, ज़ाहिर है। बहरहाल ना पाकिस्तान ये मौजूदा सूरत हाल में जिस तरह की भी क़यादत है, सियासी भी, अस्करी भी, ना तो ये अमेरिका को छोड़ सकते हैं। वैसे भी
آج کی دنیا میں آپ تنہا نہیں رہ سکتے، ورنہ آپ دیکھیں نا افغانستان میں کیا ہو رہا ہے اور ایران کو کن نتائج کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور نہ ہم امریکہ ہمیں چھوڑ سکتا ہے نہ ہم انہیں چھوڑ سکتے ہیں، ٹھیک، لہذا ابھی پتہ چلے گا۔ لیکن ہارون صاحب کیا اتفاق کریں گے کہ واقعی کسی سطح پر کوئی بات چیت ایسی ہو رہی ہے؟ بات چیت ہو ہی رہی ہے، ظاہر ہے، تو تبھی CNN نے خبر دی ہے، بات چیت ہی اگر نہیں ہو رہی ہوتی تو خبر کیوں دیتے؟ ٹھیک ہے، ایک اور نازک معاملہ ہارون صاحب جس کے اوپر عوام کی توجہ ہے، لیکن پاکستان کی شرائط مانی جائیں گی تب۔ ہماری خواہش تو یہ ہے کہ کوئی واسطہ ہی نہ ہو ان سے اس طرح کے معاملات میں، یعنی معاملہ تو ویسے تو رہے گا ہی، ظاہر ہے آپ کا ایکسپورٹ، سب سے زیادہ ایکسپورٹ جو ہے ٹیکسٹائل کے امریکہ کو ہے۔ ٹھیک ہے ہارون صاحب، عمران خان صاحب تو سعودیہ چلے گئے ہیں، مگر پاکستان کے اندر بہت سارے ایسے معاملات ہیں، نازک معاملات جن کو کلیئر کرنا باقی تھا، اس کے معاملے میں کوئی خبر سامنے نہیں آ رہی۔ دیکھیے وہ فواد صاحب نے پچھلے ہفتے کہا کہ اس ہفتے ہو جائے گا، پھر کہا اس ہفتے ہو جائے گا، اب 16-17 دن ہو گئے ہیں، یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے۔ دیکھیے معاملے میں واقعہ تو ایک ہی ہوا ہے، کوئی یعنی جتنا میں زیادہ غور کرتا ہوں اتنا ہی ذہن الجھتا ہے اس میں کہ ISPR نے ایک پریس ریلیز جاری کر دیا، ورنہ ٹریڈیشن اب تک تو یہی رہی ہے کہ فوج تجویز کرتی ہے اور وزیر اعظم اس کی منظوری دے دیتے ہیں۔ اس سے انحراف کی 2 بار کوشش کی گئی، ایک دفعہ بے نظیر نے جنرل کرنل کو لگا دیا، ریٹائرڈ جنرل کو، ابھی میں دیکھ رہا تھا ایک سوشل میڈیا پہ کہ فلاں ریٹائرڈ جنرل کو لگا دیا جائے گا، بھائی کچھ بھی کوئی کہہ سکتا ہے۔ اچھا وہ ظاہر ہے کوئی بات چیت ہوئی ہوگی تو تبھی انہوں نے پریس ریلیز جاری کیا، لیکن یہ کہ وہ نوٹیفیکیشن کا انتظار شاید کرنا چاہیے تھا، تو اب وہ معاملے کو ٹال رہے ہیں۔ دیکھیں جو پریشر بلڈ کیا تھا نا، پہ بعد میں اس کی تفصیل عرض کرتا ہوں، نون لیگ نے، نواز شریف نے جو پریشر بلڈ کیا تھا، میرا خیال ہے عمران خان کو مشورہ دیا گیا کہ اس سے فائدہ اٹھایا جائے۔ اچھا، لیکن حکمت اگر کوئی چیز ہے، ہوش مندی اگر کوئی چیز ہے، دیکھیے بین الاقوامی حالات خراب ہیں، افغانستان کی صورتحال ہے، مہنگائی ہے، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے، کوئی 250-300% کوکنگ آئل جو ہے اس کی پرائس 150 روپے ہوتا تھا جب یہ حکومت بنی تھی، اب جو ہے وہ 400 روپے کلو کے قریب ہے۔ تو ان حالات میں نیا فرنٹ انہیں نہیں کھولنا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے، پھر جن لوگوں نے اس طرح ان کا ساتھ دیا، وہ خود کہتے تھے ایک پیج پہ ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کو امبیرسمنٹ میں تو نہیں ڈالنا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے، لیکن آپ نون لیگ کی بات کر رہے ہیں، ان کا تو بیانیہ ہی الٹ ہو گیا ہارون صاحب۔ کمال، وہ تو اگر نون لیگ کے اوپر عمران خان صاحب چل رہے ہیں، انہوں نے بیانیہ بدل دیکھیں نا، وہ 2 سال تو یہ کہتے رہے کہ یعنی فوج کے خلاف بات کر، عسکری قیادت کے خلاف بات کرتے رہے، اب بالکل ہی بیان انہی کا نہیں تبدیل ہو گیا، ان کے سارے حامیوں کا بھی تبدیل ہو گیا، دانشوروں کا بھی تبدیل ہو گیا، اخبار نویسوں کا بھی تبدیل ہو گیا۔ مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا کہ ایک حساس ادارے کے معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں، مگر کچھ اور بھی کہا انہوں نے، اور کہ ہم بھی کبھی ہم بھی تنقید کر لیا کرتے تھے۔ تو لیکن یہ تو ایک حساس ہے، سارے لوگ جو ہیں، میرا خیال ہے مولانا کو جو امید لگی ہوئی نا بلوچستان کی، یہ بھی ایک فیکٹر ہے۔ چلیں اس پہ میں بات وہاں اس پہ بہرحال یہ بے یقینی جتنی جلدی ختم ہو، احتجاج ہو رہے ہیں، مظاہرے ہو رہے ہیں، سارے ملک کی پولیس اسلام آباد میں طلب کی جا رہی ہے، اور بے چینی ہے، مہنگائی نے الگ لوگوں کو پریشان کر رکھا ہے، اس میں یہ چیپٹر جتنی جلدی کلوز ہو جائے۔ خبر میں آپ کو دے دوں ویسے ایک، جی، نہایت بابسوخ ذرائع کہہ رہے ہیں کہ کل ایک بہت اہم شخصیت سے راولپنڈی میں شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، اور آج پھر ہوئی ہے، راولپنڈی میں ہوئی ہے۔ جی، تو اب اس کا کیا مطلب ہے میں کہہ نہیں سکتا۔ عمران خان کی اگر باڈی لینگویج دیکھیں تو اس میں اطمینان جھلکتا ہے، یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے، نقطہ نظر کا اختلاف تو ہوتا ہے چیزوں، ٹھیک ہے، حکومت تو لیکن یہ ایسی کوئی بات نہیں، ان کے لیے نون لیگ کوئی آپشن نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے، اور اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے بغیر ہو نہیں سکتا، کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی۔ مجھے بھی تھوڑی دیر پہلے کسی نے کہا 48 گھنٹے میں تبدیلی متوقع ہے، میں نے کہا 48 گھنٹے میں تو نہیں ہو سکتی۔ ٹھیک ہے، نون لیگ الیکشن کے لیے، اگلے الیکشن کے لیے اگر نون لیگ یہ گارنٹی مانگ رہی ہے بہت فیئر اور فری الیکشن ہوں گے، تو بالکل ٹھیک بات ہے، بالکل فری اور فیئر الیکشن ہونے چاہیے، یہ بگننگ تو یہیں سے ہوتی ہے۔ ٹھیک